अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? खैरियत से? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और कि जहाँ जहाँ से मुझे देखकर सुना जा रहा है दुआओं में याद रखा करें। बहुत सी दुआएं होती हैं आप सब के लिए। तो कि आज मैं इस पर बात करना चाहूँगी कि मैंने तो अपनी लाइफ में ऐसे बहुत से लोग देखे हैं, बुज़ुर्ग देखे हैं, बच्चे देखे हैं, लड़कियाँ देखी हैं, लड़के देखे हैं, वो जो ये चीज़ कह रहे होते हैं कि कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है। तो इस पे आज मैं ये बात करना चाहूँगी कि देखिए, कुछ लोग तो अगर वो स्टडी कर रहे हैं तो उनका टाइम जा रहा है कि वो अपने घर से स्पेशली वक्त निकाल के जाते हैं, कुछ पढ़ रहे हैं, तो इसके लिए तो सही है कि वो कुछ हासिल कर रहे हैं, कुछ पा रहे हैं, तो उसके लिए उनके वक्त का जाना ज़रूरी है। क्योंकि कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है, तो वक्त जा रहा है तो आप कुछ सीख रहे हैं, तो इसके लिए तो ये सही है। तो इसी तरह जब आप काम कर रहे हैं तो चलें ठीक है, आप मेहनत कर रहे हैं, अगर सुबह से शाम तक आप काम कर रहे हैं तो इतने लोगों की, अपने घर वालों की ज़रूरतों को, उनको, उनकी सब परेशानियों को भी तो आप पूरा कर रहे हैं। तो इसलिए आपका एक घर से जाना काम पे, सुबह से शाम तक काम करना, तो ये भी सही है कि आप उनकी ज़रूरत को पूरा कर रहे हैं। तो कुछ पाने के लिए कुछ खो रहे हैं तो कोई मसला नहीं है, ये भी सही है। और अगर आप वक्त अपने वालदैन को दे रहे हैं, मतलब और सब फजूल के काम छोड़ के, दोस्तों को, टीवी को, फ़ोन को, इन सब चीज़ों को छोड़ के आप अपने वालदैन को वक्त दे रहे हैं, तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट बहुत अच्छी बात है। क्यों? क्योंकि आपके वालदैन हैं, हो सकता है आप कोई ऐसी बात कर जाएं जिसकी वजह से वो उनका दिल खुश हो, राज़ी हो, आप पे इस तरह की दुआएं दे दे जो सारी ज़िंदगी के लिए आपके काम आए। तो इसके लिए देखिए, वालदैन अजीम होते हैं, आप उन्हें स्पेशल वक्त दे रहे हैं, समझ रहे हैं इस चीज़ को, उन्हें वक्त दे रहे हैं, उनसे दुआएं ले रहे हैं, उनका दुख पूछ रहे हैं, उनकी खुशी पूछ रहे हैं, तो ये चीज़ बहुत अच्छी है कि आप बहुत कुछ पा रहे हैं, खो कुछ भी नहीं रहे, बहुत कुछ का। क्यों? क्योंकि टीवी, फोन, दोस्त, ये चीज़ें कुछ भी नहीं है उनके सामने, ये चीज़ भी सही है। तो कुछ लोग इस तरह से होते हैं जो कि ये कह रहे हैं कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है, मतलब इस तरह की उनकी नेचर होती है कि मतलब वो अपने दोस्त को पा रहे हैं ना, तो दोस्त के लिए अपने सारे जो भी उनकी होती है रिस्पॉन्सिबिलिटी, वो सब कुछ छोड़ के ना, अपने घर की जो भी उन्हें ज़रूरतें पूरी करनी होती हैं, काम करना होता है, पढ़ना होता है, घर वालों को वक्त देना होता है, जो भी वो सारी चीज़ें छोड़ के ना, तो बस उसे वक्त दे रहे होते हैं। तो ये आप खुद सोचें वो क्या पा रहे हैं कि वो इतना सब कुछ खो रहे हैं। अगर वो उनके हकीकत में दोस्त हों तो वो उन्हें ये चीज़ समझाएं ना कि एक हमें पाने के लिए इतनी सारी चीज़ें ना खोएं। ये चीज़ इंसान को खुद सोचनी चाहिए। तो अगर आप किसी से प्यार करते हैं तो वो भी आप ये समझते हैं कि आप उन्हें वक्त दे रहे हैं, उनसे बात कर रहे हैं, उनसे मिल रहे हैं, उनके लिए सोच रहे हैं, उन्हें उनके लिए स्पेशल वक्त निकाल रहे हैं, उनके कहने पे अपनी खुशी से जो भी। तो बाकी कि आपने अगर वालदैन के साथ कहीं जाना है तो वो नहीं जा रहे, अगर उनकी मेडिसिन उन्हें देनी है वक्त पे, वो नहीं दे रहे, अगर आपको खाना खाना है तो आप वो नहीं खा रहे, अज़ान हो रही है, नमाज का वक्त है, आपने नमाज नहीं पढ़ी, या आपको कोई ज़रूरी काम है, आपने वो सब छोड़ दिए। क्यों? क्योंकि आप जिससे प्यार करते हैं, आपको ये लगता है कि आपको वो कुछ कह रहे हैं तो वो ज़्यादा ज़रूरी है, ये सारे काम छोड़ दें। तो आप खुद सोचें आप क्या पा रहे हैं और क्या खो रहे हैं। खो रहे हैं बहुत कुछ, पा क्या रहे हैं? कुछ भी नहीं। अगर उन्हें एहसास होता तो वो आपको ये कहते ना कि ये चीज़ बाद में भी हो जाएगी, बात बाद में हो जाएगी, मिलना बाद में हो जाएगा, मेरा काम बाद में हो जाएगा, जो भी है। सबसे पहले आप अपने वालदैन की मेडिसिन, या आपकी नमाज, या आपका खाना, या आपकी ज़रूरत है। तो मेरे ख़्याल से ये चीज़ होती है। और देखें, कुछ ऐसे भी होते हैं कि रिलेटिव या बहन भाइयों में, या इंसान खुद भी ऐसे सुस्ती कर जाता है कि अगर उनके रिलेटिव में कोई बीमार है, या ना किसी के यहाँ फोतकी हो गई है, वहाँ पे जाना है, या किसी की दुआ पे जाना है, या किसी की शादी पे जाना है, तो लोग क्या करेंगे अपनी सुस्ती की वजह से, या तो अपने दोस्तों की वजह से, या मतलब अपने और किसी काम की वजह से, जो उनके लिए काम ऐसा होगा जो वो आज ना सही तो कल भी कर लेंगे, कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन वो फौतगी छोड़ देते हैं, अपनों की तबीयत को छोड़ देते हैं। अगर किसी की शादी पे कोई इतना कह के गया है, वो छोड़ देंगे, अब किसी की तबीयत को छोड़ देंगे, लेकिन वो काम ज़रूरी करेंगे जो कल भी हो सकता था, ये ज़रूरी था, लेकिन वो इस चीज़ को छोड़ देंगे, वो काम लाजमी करेंगे। क्यों? क्योंकि वो ये दिखाना चाहेंगे कि देखें हम कितने मसरूफ़ हैं, हमें कितने काम हैं कि हम यहाँ भी नहीं जा सके,
اور اس طرح سے۔ تو آپ خود سوچیں کہ آپ کیا پا رہے ہیں اور کھو کیا رہے ہیں۔ اگر کوئی فوت ہوا ہے تو اگر آپ جائیں گے اسے فوتگی پہ جائیں گے، اگر اسے دیکھ لیں گے تو ظاہر سی بات ہے وہ وقت پھر واپس تو نہیں آئے گا نا، وہ وقت تو بس اسی ٹائم ہے۔ اور یہ جو اگر آپ نے کسی سے ملنا ہے، کسی کام جانا ہے، کہیں گھومنا پھرنا ہے، دوستوں کو ٹائم دینا ہے، جس سے پیار کرتے ہیں اسے ٹائم دینا ہے، یا کوئی اور آپ کا کام ہے، یہ تو اگر آج نہ ہوا تو کل بھی ہو جائے گا۔ لیکن وہ انسان جو فوت ہو گیا ہے وہ آپ کے لیے ویٹ تو نہیں کر سکتا نا، تو وہاں جانا آپ کا ضروری ہے۔ تو پھر آپ خود سوچیں کیا پایا آپ نے، کیا کھویا آپ نے۔ تو اس لیے اس پہ میں آج یہ بات کرنا چاہوں گی کہ جو میرے بہن بھائی جہاں جہاں سے مجھے سن رہے ہیں، جو بزرگ دیکھ رہے ہیں، جو بچے دیکھ رہے ہیں، جو بھائی دیکھ رہے ہیں، جو بہنیں دیکھ رہی ہیں، ان سب سے میں یہی کہنا چاہوں گی کہ انسان ہے زندگی میں کچھ کھوتا نہیں ہے، کچھ پاتا نہیں ہے، اسے نارملی زندگی جینی چاہیے اور یہ ڈائلاگ یوز نہیں کرنے چاہیے، اور بس یہ اس کا سارا فوکس اس چیز پہ ہونا چاہیے کہ ان کے لیے بیٹر کیا ہے، کیا اچھا ہے ان کے لیے، وہ کس راستے پہ ہیں اور کہاں کہاں ان کی ضرورت کن کن کو ہے، یہ دیکھنا چاہیے۔ اور جہاں جہاں ان کی ضرورت ہو، اگر والدین کو ہے تو وہاں ٹائم پہ دیکھنا چاہیے، سننا چاہیے، تو وہ سمجھیں سب کچھ ان کا ہو گیا۔ اگر وہ سمجھتے ہیں کہ اپنوں کو ہے وہاں، جو ان کا کام ہے وہاں، تو نارمل ہونا چاہیے، یہ نہیں ہونا چاہیے کہ سب چیزوں سے، سب باتوں سے کام کو، مائنڈ کو ہٹا کے ایک چیز پہ انسان اپنا مائنڈ لے جائے، وہاں فوکس کرے کہ یہ چیز زیادہ اچھی ہے، تو یہ چیز نہیں ہونی چاہیے۔ سب کا خیال رکھنا پڑتا ہے، سب کو دیکھنا پڑتا ہے۔ وہ انسان ہے یہ نہ سوچے کہ کیا پانا ہے کیا کھونا ہے، بس یہ سمجھے کہ ہم انسان ہیں، ہمیں اپنی خوشیاں، اپنے دکھ سب کے ساتھ بانٹنے ہیں تھوڑے تھوڑے، اور کسی کی تکلیف میں کام آنا ہے اور کسی کی خوشی میں اس کے ساتھ جانا ہے۔ اور اس طرح سے جب انسان یہ سوچ لینا تو یقین کریں اس کا مائنڈ اس طرح سے ہوگا کہ وہ ایک ہی چیز کو زیادہ خاص سمجھے گا، کیا کہ ہم نے کچھ پانا کچھ کھونا نہیں ہے، سب کا خیال رکھنا ہے، سب کو سمجھنا ہے، سب کی مشکلوں میں کام آنا ہے، سب کی خوشیوں میں ساتھ ہونا ہے، تو وہ ان چیزوں کو زیادہ خاص سمجھے گا۔ تو میرے نزدیک موسٹ امپورٹنٹ یہی چیز ہے۔ آپ سے بھی میں یہی کہنا چاہوں گی کہ پلیز آپ بھی اسی طرح کیا کریں، جو سمجھیں آپ کہ جو آپ کے فرض ہیں، جو آپ کی ذمہ داری ہے اسے آپ پورا کریں، ان چیزوں کو دیکھیں، اور اس میں یہ نہ دیکھا کریں کہ آپ خود کے لیے کیا کریں، مطلب کیا آپ نے پانا ہے کیا کھونا ہے، نہیں۔ کیونکہ آپ جب سب کی ضرورتوں کو، سب کی پریشانیوں میں جاتے ہیں، سب کی خوشیوں میں ان کا ساتھ دیتے ہیں، سب کا خیال رکھتے ہیں، اپنے والدین کو ٹائم دیتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، اپنے اللہ کی یاد میں رہتے ہیں، تو پھر آپ یہ مت سوچیں نا کہ آپ نے پایا کیا کھویا، کیونکہ آپ ایک اچھی راہ پہ چل رہے ہیں، نیک راہ ہے اللہ کے نزدیک۔ تو پھر آپ کی ہر ایک بات، آپ کو کیا آپ پانا ہے کیا کھونا ہے، سب چیز کا فیصلہ ہمارے اللہ کریں گے۔ آپ ایک اچھی راہ پہ چلیں، اپنے سارے فیصلے، ساری بات جو آپ کے نصیب میں ہے، جو مقدر میں ہے، کیا پانا ہے کیا کھونا ہے، یہ سب کا فیصلہ ہمارے اللہ کریں گے۔ آپ اپنی نیک نیت سے ایک راہ چن لیں، اس پہ چلیں، انشاءاللہ آپ کے حق میں سب کچھ بہتر ہوگا۔ تو بس یہی آج آپ سے بات شیئر کرنی تھی۔ امید کرتی ہوں آپ نے میری بات کو سمجھا ہوگا، اگر سمجھا ہے تو اس پہ عمل کیجیے گا، عمل کریں گے تو میرے لیے صدقہ جاریہ بنے گا، اور اگر آپ کی بات پہ کوئی کرے گا تو آپ کے لیے۔ تو میں اپنے بزرگوں سے، بچوں سے، بہنوں سے، بھائیوں سے یہ امید رکھوں گی کہ آپ میری بات کو سمجھیں گے اور اس پہ عمل بھی کریں گے، اور جو آپ کے نزدیک اس طرح سے کرتے ہیں یا سوچتے ہیں انہیں بھی بتائیں گے، سمجھائیں گے۔ اچھا انسان وہی ہے جو کچھ خود سمجھے، دوسروں کو بھی سمجھائے، یہی اچھی بات ہوتی ہے اور یہی صدقہ جاریہ ہوتی ہے۔ تو اوکے، کمنٹس میں مجھے بتائیے گا آپ کو میری یہ بات کیسی لگی۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔